बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब लोग? उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। फाइनली आफ्टर लॉन्ग टाइम वीडियो आ रही है। इतने दिनों से वीडियो इसलिए नहीं आ रही थी क्योंकि एक दिन तो मैं घूमने चला गया था। मैंने उसको ब्लॉग भी बनाया, वो भी इंशाल्लाह डालूँगा। फिर अभी मेरे पेपर शुरू हो गए थे और बीच में मेरा दिल नहीं चाह रहा था, तो अब फिर मैं अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली आ चुके हैं। तो अब इंशाल्लाह वीडियो रोज़ फ्राइडे को आएगी। पेपर तो मेरे अभी भी चल रहे हैं, लेकिन बस सिर्फ 2 ही रह गए, तो इसलिए बोल रहा हूँ। तो आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो है ओबीडियंस टू पेरेंट्स और एक बंदे की कहानी, जो मैं आप लोगों को आज सुनाने जा रहा हूँ। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। जो काम हम औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन या पूरी सूरह फातिहा पढ़ के शुरू नहीं करते, उस काम में बहुत गलतियाँ आती है, तो इसलिए ये आप लोग भी पढ़ा करें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक 3 दोस्त थे, शायद आप लोगों ने कहानी सुनी भी होगी। 3 दोस्त थे, वो एक अपने सफ़र पे जा रहे थे। बीच रास्ते में बहुत तूफ़ानी बारिश हो गई थी। तो फिर वो जब थोड़ा सा आगे गए तो उनमें से एक दोस्त ने कहा कि चलो हम कहीं रुक जाते, जब बारिश रुकी है तो हम आगे बढ़ेंगे। तो वो लोग, उनको एक गाड़ नज़र आई और वो उस गाड़ में चले गए। जैसे ही वो उस गाड़ में गए, लैंड स्लाइडिंग हुई। जैसे कि लैंड स्लाइडिंग मतलब पहाड़ है, पहाड़ के ऊपर से जब पत्थर आके गिरते हैं, वो उनकी गाड़ के सामने वन बाय वन आहिस्ता आहिस्ता स्लोली आके पूरी गाड़ उन्होंने बंद कर दी। फिर उसके बाद वो लोग परेशान हुए। कुछ देर तक वो लोग ऐसे परेशान रहे, घूमते रहे। फिर इतने में अचानक से उनके 3 दोस्तों में से एक दोस्त, जो बड़ा समझदार था, उसने कहा कि हम अपनी कोई नेकी याद करके अल्लाह से दुआ करते हैं कि पता नहीं कि अल्लाह ये हम पे रहम कर दे। फिर उसके बाद पहले ने, जो जिसने ये आइडिया दिया था, उसने बताया कि ए मेरे रब, मैं बकरियां चलाता हूँ और रात शाम के वक्त मैं बकरियों का दूध निकाल के अपने माँ बाप के लिए लेके आता हूँ, उनको पिलाता हूँ, फिर अपने बीवी बच्चों को देखता हूँ, फिर मैं अपना ख्याल रखता हूँ, फिर मैं उसके बाद अपना काम करता हूँ। फिर उसने कहा कि ए मेरे रब, एक दिन मैं बकरियां चलाते चलाते मैं लेट हो गया था, तो जब मैं दूध लेके घर भागा भागा आया तो मैंने देखा कि मेरे माँ बाप सो चुके हैं। मैंने उनकी नींद को डिस्टर्ब नहीं करा, मैंने उनको जगाया नहीं, और ना ही मैंने अपना कुछ करा, ना ही अपने बीवी बच्चों का कुछ करा। मैं अपने माँ बाप के पास वही ऐसे कटोरी में दूध लेके ऐसी पूरी रात बैठा रहा। जब वो उठे, वो पूरी रात ना उठे, और वो इसलिए बैठा हुआ था कि अगर वो उठे, वो उनको प्यास लगे तो उनको जाना ना पड़े, उनकी नींद खराब ना हो, तो वो इसलिए डरा, वो रात में उठे ही नहीं। तो फिर उसके बाद जब वो सुबह उठे तो उन्होंने देखा, उन्होंने अपने बेटे को उठाया, तो उनके माँ बाप ने उसको इतनी दुआ दी, इतनी दुआ दी। उसने ये अल्लाह को बताया और कहा, ए अल्लाह, मेरी इस नेकी के लिए ये हम पे रहमत फरमा। जैसे उसने ये आमीन बोला, फिर उसके बाद गार का थोड़ा सा दरवाज़ा खुल गया, लेकिन अभी भी इतना रास्ता नहीं था कि वो एक एक करके भी बाहर नहीं निकल सकते थे। फिर उसके बाद दूसरे बंदे ने कहा कि ए अल्लाह, मैंने एक आदमी से मजदूरी करवाई थी और उसको उसकी मजदूरी के बदले चावल की बोरियां दी थी। उसने वो चावल की बोरियां नहीं ली और उसने कहा कि मुझे बकरियां चाहिए। बकरियां चाहिए, बकरी। उसके बाद फिर कुछ दिनों, फिर वो चला गया नाराज़ हो कि मैंने उसको बहुत रोकने की कोशिश करी, लेकिन उसने मेरी नहीं सुनी। फिर उसके बाद मैंने उन चावलों को बो दिया, फिर वो उगते रहे। फिर मैंने उनसे बकरियां खरीदी, बकरियां पाली, उनके बच्चे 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 हुए, तो बहुत पूरा रेवड़ बन गया था। रेवड़ मतलब कि बकरियों का, बहुत सारी बकरियां जिसमें। फिर उसके बाद कुछ दिनों बाद वो बंदा जिसने मैंने मजदूरी करवाई थी, वो गुजर रहा था। मैंने उसको आवाज़ लगाई, उसको अपने पास बुलाया और उसको कहा
یہ بکریاں تمہارے لیے، جو تم نے اس دن چاول چھوڑے تھے اس کے بجائے میں نے یہ بھیوئے اور تمہارے لیے یہ بکریاں بنائی، یہ لو اور جی لو اپنی زندگی۔ پھر اس نے کہا اے میرے رب میری اس نیکی کی وجہ سے ہم پہ رحم فرما، اور پھر وہ تھوڑا سا اور کھلیا لیکن ابھی بھی ان کے جانے کا راستہ نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد تیسرے بندے نے بھی اپنی کوئی دعا کری اور کہا اے میرے رب ہم پہ رحم فرما، پھر وہ غار کھل گئی، پھر وہ بھاگے بھاگے اپنے سفر پہ نہیں، وہ سیدھا اپنے گھر چلے گئے۔ تو یہ تھی اوبیڈینس ٹو پیرنٹس۔ پیرنٹس کے بارے میں یہ زیادہ تر تھا۔ اس کے بعد ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم has once said paradise lies under feet of mother، یعنی کہ آپ لوگوں نے سنا بھی ہوگا جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے، انہیں سنا ہوگا۔ اور ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنی ماں کی بات مانتا ہے، اپنی ماں کی باتیں مانتا ہے، تو فرمایا کہ جنت خود اس کا انتظار کر رہی ہوتی ہے کہ یہ جلدی سے میرے پاس آ جائے، جنت اس کا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اس کے بعد ایک آدمی کہانی ہے وہ بھی میں آپ کو سنا۔ ایک صحابی تھے، صحابی کسے بولتے ہیں؟ صحابی انہیں کہتے ہیں جنہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ ایک صحابی تھے، وہ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، اللہ اللہ کر رہے تھے، تو پھر ان کے پاس بھاگا بھاگا ایک آدمی آیا اور ان کو کہا کہ جلدی سے جاؤ، تمہارا پورا محلہ جل چکا ہے، سارے مکان جل چکے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، صحابی نے کہا نہیں میرا مکان نہیں جلا۔ پھر اس نے پھر دوسرے بندے نے کہا، انہوں نے کہا نہیں میرا مکان نہیں جلا۔ پھر تیسرے نے کہا، انہوں نے کہا میرا مکان نہیں جلا۔ پھر جب سب نے پوچھا کہ آپ کا مکان، پھر جب آنکھ بجھ گئی تو گئے تو پھر انہوں نے دیکھا ان کا پورا مکان صحیح ہے۔ تو پھر سب لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے مکان کو کچھ نہیں ہوا، جب پورا محلہ جل گیا تو آپ کا مکان کیوں بچا ہوا ہے؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا سیکھی تھی کہ جو بھی بندہ یہ دعا پڑھ کے گھر سے باہر نکلے گا، اللہ تعالیٰ اس کے گھر کو بچائے گا اور اس پہ اپنا رحم فرمائے گا۔ اور وہ دعا ہے، آپ سب میرے ساتھ پڑھیں، اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش الکریم ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم۔ یہ آسان نماز کے ادھر بیک سائڈ پہ لکھی ہوتی ہے، آپ لوگ یہ گوگل پہ بھی نکال سکتے ہیں۔ اس کا نام ہے حادثات سے بچنے کی دعا، اور یہ یاد کر لیجیے اور کوشش کریں کہ گھر سے نکلتے ہوئے یہ پڑھے، اور جب گھر میں آئے تو تیز آواز میں سلام کرے، اور کوئی سو رہا ہو تو ہلکی آواز میں، کسی کو نقصان پہنچانا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کمنٹ سبسکرائب کرنا نہیں بھولے گا۔ انشاءاللہ ملنا ہوں گا آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔